इस सुबह से दोपहर तक माहिर अपने ऑफिस में काम करते हुए कितनी दफ़ाई खिड़की में रखे कैक्टस को देख चुका था। वो मुरझाया हुआ लग रहा था, उसकी जड़ें कमज़ोर और रंग भूरा पड़ रहा था। शबनम 2 दफ़ा वजाहत दे चुकी थी, तीसरी दफ़ा न पूछने पर वो बुरा मान गई। माहिर बे मुझसे मीटिंग फिक्स करवा ले, डिनर अरेंज करवा ले, जो कहे मैं करूँगी, लेकिन मैं पौधों का ख्याल नहीं रख सकती। मैंने पौधे कभी नहीं रखे। आपके साथ रह रह कर मैं भी मशीन बनती जा रही हूँ। मालिक उसे आज भी कॉल कर रहा था, लेकिन वो उससे बात नहीं करना चाहता था। मालिक ने मैसेज करके कैफ जमाल की कारगुजारी माहिर को बता दी थी। कैफ की कज़न सफूरा ने कैफ से मालिक का नंबर लेकर उसे कॉल की थी और उसे बहुत सुनाई थी। साथ ये भी बताया था कि उन्होंने कैफ से असले के ज़ोर पर जो काम करवाया है, इसका हिसाब इन्हें देना पड़ेगा, और ये कि वो लोग उसके दोस्त के करीब ना आएँ तो बेहतर होगा। माहिर ने मालिक को कोई जवाब नहीं दिया, चुपचाप अपना काम करता रहा। वाई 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 वाओ, आवाज़ पे वो चौंका। बीरबल दरवाज़ा खोल के अंदर आ रहा था। उसका चेहरा तंजिया मुस्कुराहट से लबरेज था, घुंघराले बाल हवा से झूल रहे थे। मैं मसरूफ़ हूँ भी, कीबोर्ड पर टाइप करते माहिर ने सर उठा कर उसे थकान से देखा। यकीनन मालिक उसे भी कैफ जमाल की कथा सुना चुका था। वाई बे, क्या कहा था मैंने तुम्हें माहिर फरीद? बीरबल उसके सामने आया और मेज़ पर हथेली रख कर उसकी तरफ झुका। उसकी आंखों में मैंने कहा था ना वाली चमक थी। बी, मेरे पास वक्त नहीं है, उसने सख्ती से अपनी बात दोहराई। मैंने कहा था ना कि वो लड़का कैफ से जमाल तुम्हें धोखा देगा, वो तुम्हें विलन बनाकर पेश करेगा, लेकिन तुमने क्या कहा? बीरबल, मेरा दिमाग ना ख़राब करो इस वक्त। तुमने कहा कि बीरबल एक केक बनाने वाला आदमी है। बीरबल एक सिंगल सोर्स ऑफ इनकम पर गुजारा करने वाला आदमी है। वो तन से मुस्कुराते हुए उसे उसके अल्फाज लौटा रहा था। माहिर लम्हे से बरहमी से उसे देखे गया। बीरबल बाप की दौलत लटाने वाला आदमी। बीरबल को तो किसी चीज़ का पता ही नहीं चलता, इसलिए बीरबल की बात यूँ सुनी चाहिए। फिर कौन दुरुस्त साबित हुआ? माहिर ने इंटर काम उठाया और दबा दबा सा घुराया। शबनम, नहीं नहीं माहिर पे, मेरी बात पूरी सुने। वो मेज़ पर हाथ रख के झुका, तपाने वाली मुस्कुराहट के साथ कह रहा था। कैफ जमाल ने उसे कहा कि तुम एक गैंगस्टर हो। तुमने अस्ते के ज़ोर पर उस बेचारे को मजबूर किया था। शबनम भागती हुई अंदर आई, बौखला के इन दोनों को देखा। माहिर ने बाजू उठाकर इशारा किया, निकालो इस आदमी को मेरे ऑफिस से। नहीं नहीं, मुझे ज़रा अपनी स्ट्रीट स्मार्ट भाई से हिसाब किताब तो करने दो। बीरबल, चलो यहाँ से। माहिर का मूड पहले ही खराब है। शबनम ने उसे बाजू से थामा और बाहर ले जाने लगी। बीरबल की नसीहत ना सुनने का अंजाम देख लिया, देख लिया, वो बुलंद आवाज़ में कहता जा रहा था। शबनम उसे खींच के बाहर ला रही थी। माहिर ने हाथ चला के जाओ जाओ कहा और बदमज़गी से बड़बड़ाते हुए काम की तरफ मतवज्जो हो गया। छोड़ो मुझे, तुम वैसे भी मेरी सेकंड क्लास फेवरेट हो। बाहर निकल के बीरबल ने खफकी से उसे अपना बाजू छुड़ाया, फिर कॉलर दुरुस्त किए, बालों में हाथ फेरा और मुस्कुरा के शबनम को देखा। काश मेरा बाप जिंदा होता और ये मंजर देखता, फिर उसे एहसास होता कि उसका कौन सा बेटा ज़्यादा स्मार्ट है। तुम्हारा बाप जिंदा होता तो तुम्हारे क्रेडिट कार्ड के बिल भी देखता, जिनमें वो तमाम तोहफे दर्ज हैं तो तुम लड़कियों के लिए ख़रीदते हो, वो भी एक जैसे। किसी दिन तुम्हारी सारी गर्लफ्रेंड एक साथ बैठ गई ना तो तुम बचोगे नहीं। शबनम ने ऐनक के पीछे से उसे घूरते हुए कहा। तुम क्यों जलती हो? वो मुस्कुरा के सर झटक के आगे बढ़ गया। शबनम पैर पटक के रह गई। वो स्टाफ के हाल के सामने से गुजरा तो कहीं सर उठे, कहीं मुस्कुराहटों का तबादला हुआ। वो सबको मुस्कुरा के सलाम कहता आगे बढ़ रहा था जब एकदम रुक गया। लिफ्ट से चंद अफराद निकल रहे थे। इनके पास एक ट्रॉली थी जिसमें सब पौधों वाले गमले थे। पौधे? उसने हैरत से पर उठाए। हाँ, माहिर ने सारे ऑफिस में पौधे लगाने का कहा है। बीरबल के चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट ऊपर आई। वो आगे बढ़ने लगा, लेकिन शबनम ने उसको कोहनी से वापस खींचा। बिल अदा करो माहिर का, वो जो तुमने अपार्टमेंट और कार का नुकसान किया था। बिल? बीरबल ने मुस्कुरा के सर हिलाया। भी अदा करता हूँ, सूद समेत। बाजू चढ़ा के मुस्कुरा के आगे बढ़ा। उसका रुख कैफेटेरिया की इंचार्ज खातून की तरफ था जो पौधे अरेंज करवा रही थी। आबला जिम, प्यारी आपा। मुस्कुरा के ताबेदारी से इन्हें रोका। वो रुकी और इसे देख कर मुस्कुराए। खुश आमदीद बीरबल। वो उसे सर हिला हिला के दुआएं देने लगी। माशाअल्लाह, कैफ सरसब्ज होने जा रहा है, वो सराहते हुए कहने लगा। शबनम इन दोनों के साथ आ खड़ी हुई, मशकूक नज़र से बीरबल को घूर रही थी। उसका कोई भरोसा न था। हाँ, माहिर बे ने सारे ऑफिस में पौधे लगाने के लिए कहा है। जानती हैं इसकी वजह क्या है? वो इनकी तरफ झुक के राजदारी से गोया। वह खातून चौंकी गई। शबनम के भी कान खड़े हो गए। क्या? आपके माहिर फ्री जहाँ छुट्टियाँ गुजारने गए थे, वहाँ की एक लड़की से इन्हें मोहब्बत हो गई है और किसी बागबान की बेटी है। इसी को खुश करने के लिए माहिर ये सब कर रहा है। जहाँ शबनम का मुंह खुले का खुला रह गया, वहाँ खातून ने होंठों पर हाथ रख लिया। एक लम्हा शाक में गुजरा। दूसरे ही लम्हे वो बड़ी एक्साइटमेंट से बोली, वाकई कोई लड़की है क्या? नहीं और नहीं तो क्या। इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपते, वरना। वो हंस के बोला, इस रिपोर्ट को कौन बदल सकता था? बीरबल। शबनम ने ज़ोर से पैर पटका। बीरबल मुस्कुरा के हाथ माथे तक ले गया। अपने पास को मेरा सलाम कहना। एक आंख दबाई और कंधे से नादीदा गर्द झाड़ता आगे बढ़ गया। साथ ही वो ज़ेरे लब हंसता जा रहा था। और मांगे मुझसे बिल। अबला। शबनम परेशानी से गई। ये तो ऐसे ही बोलता रहता है, झूठा एक नंबर का। प्लीज़ ये बात आगे किसी को ना कहना। तौबा तौबा, मैं क्यों कहूँगी? मुझे इल्म है बीरबल की आदत का। समझो इसने बात की और होंठों पर जिप लगाने का इशारा किया और बात दफन होंगी।
वो उसे यकीन दिलाती आगे बढ़ गई, अलबत्ता चेहरा एक्साइटमेंट से तमतमा रहा था। शाम से पहले ये बात सारे ऑफिस को मालूम हो चुकी थी। ज़ियाद ने कहा था कि वो नगीना आंटी उसका रिश्ता मांगने आएंगे और वो आ गए। उसने अपने कमरे की खिड़की से फ्रूट बास्केट और मिठाई के टोकरे अंदर जाते देखे थे, जैसे रवायती ख़ानदानों में होता है। सब कुछ वैसे ही हो रहा था। खिड़की से उसने ज़ियाद का हाथ पकड़ के स्टिक के सहारे चलती नगीना आंटी को भी देखा था। वो पहले की निस्बत कमज़ोर और बीमार लग रही थी। माला ने हियासियत से सोचा, क्या इनका दुश्मन एक ही था? वो जिसने इसकी माँ को बीमार किया था, वही नगीना आंटी को बीमार कर रहा था। बीमार अल्लाह करता है, वही हंसाता, वही रुलाता। जादू तो बस एक सबब है। माही ने उसकी बात सुन के फ़ौरन उसे से तबसरा किया। माही का चेहरा इस वक्त उसके फ़ोन की स्क्रीन पर नज़र आ रहा था। सिंगार में इसके आईने के सामने उसने फ़ोन सेट कर रखा था, यूँ कि वो माही को देख सकती थी और माही उसे। वो अपना अक्स देखते हुए तैयार हो रही थी। हल्के नीम बाल शानों पर बिखरे थे, सब्ज़ आंखों पर भूरा लाइन लगा था। दाएं बाएं को माँ के चेहरे को गौर से देखा, एक पिंपल भी नहीं था। शुक्र, तुमने फ़ैसला कर लिया। अभी थोड़ा ही फ़ैसला सुनाने, अभी वो रिश्ता मांगेंगे, फिर कुछ दिन बाद हम इन्हें जवाब देंगे। हमारी रवायत भूल गई हो क्या? माला ब्रश से चेहरे पर फिनिशिंग पाउडर हल्का हल्का टेप करी थी। उसने फिरोज़ी दुपट्टे के साथ हमरा चिकनकारी की कमीज़ पहन रखी थी, जिसकी चूड़ीदार आस्तीन थी। मगर तुम खुश हो ना माला? माई सोचते हुए से देख रही थी। आज खुश हूँ। अब चेहरे पर ब्लश लगा रही थी। रुखसार गुलाबी पड़ने लगे। जो भी हो रहा था उसे बुरा नहीं लग रहा था। माला, माही खंखारी, तुम्हें ज़्यादा पसंद था या? थूक निकला माहिर फ्रीज। माला की मुस्कुराहट गायब हुई। शौकी नज़र से स्क्रीन पर नजर आती माही को देखा। ज़ाहिर है ज़ियाद, कैफ़ के बारे में मैं ऐसा नहीं सोचती थी। वो एक अच्छा कोलीग था, एक दोस्त की तरह। मुझे नहीं पता वो क्या था, वो चलाई, लेकिन वो जो था वो नहीं था। ज़ियाद कम अज़ कम एक सच्चा इंसान है, जो नज़र आता है वही है। तुम उसे अभी तक कैफ़ कहती हो, हालांकि इस कमबख्त का नाम माहिर है। माला ने जवाब नहीं दिया। अब कानों में फ़िरोज़ी पत्थरों वाले टॉप्स पहन रही थी। वैसे वो कमबख्त मिल जाए मुझे कहीं, मैंने उसका मुँह ना तोड़ दिया तो। माही, इसका जिक्र मत किया करो, मेरी ज़िंदगी से जा चुका है। अब मेरा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन तुम उससे नफ़रत करती हो माला, और नफ़रत का ताल्लुक़ इतना ही मजबूत होता है जितना मोहब्बत का। टॉप्स पहनते पहनते उसकी उंगलियां थम गई। फिर उसने सर झटका। माही, तुम उसको ना स्टालिक करोगी, ना सर्च करके कोई मैसेज करोगी? अच्छा। उसे माही की आदत का इल्म था, इसीलिए वो दोबारा तंबी। और अगर कभी उसने तुमसे दोबारा रब्ते की कोशिश की तो तुम जवाब तक नहीं दोगी। यूँ ही एक डर सा था कि वो किसी दूसरे के ज़रिए माला से रब्ता करने की कोशिश करेगा, या शायद उम्मीद थी। माही आगे से हंसती। मुझसे रब्ते की उसने कोशिश की तो ऐसी तबीयत साफ़ करूँगी कि याद रखेगा। अमीर बाप का बेटा होगा अपने मुल्क में। मेरे हाथ लग गया ना किसी दिन। माही दांत किचकिचा के कह रही थी। उसे इस साइकोपैथ अमीर आदमी पर बहुत गुस्सा था, सिवाय एक के। उसे सारे अमीर आदमी बुरे लगते थे। लेकिन माला, तुम वाकई ज़िया से शादी कर लोगी? माही ने पुकारा। वो कुछ मुतज़ब्ज़ब थी। माला जल्दी जल्दी बालों में ब्रश फेर रही थी। मैं तुमसे बाद में बात करूँगी, अभी मुझे मेहमानों के पास जाना है। बात अधूरी रहेगी। फिरोज़ी लिबास वाली लड़की ने आईने में अपना अक्स देखा और मुस्कुरा दी। फिर उसे अपनी खुशी पे हैरत हुई। वो वाकई बेहतर महसूस कर रही थी। कैब पस मंज़र में चला गया था। अब सिर्फ ज़ियाद था और उसके लिए ज़ियाद का बढ़ा हुआ हाथ। वो सफ़ेद ही से चलती बाहर आई तो लंबे बाल कंधे पर एक तरफ डाले हुए थे। बाहर लॉन्ज में सब बैठे थे। मोहित और माँ एक तख्त पे और सामने सोफ़े पे नगीना आंटी और ज़ियाद। उसे देख के वो हल्का सा मुस्कुराया और उठ खड़ा हुआ। बस यार शलवार कमीज़ में मलबूस था, हमेशा की तरह टाल, डार्क और हैंडसम। क्लीन शेव, नफासत से कटे बाल और उसके चेहरे की मुस्कुराहट। नगीना आंटी भी मोहब्बत से उठ खड़ी हुई। उनका चेहरा मज़ीद नखीफ़ हो गया था। वह तकलीफ़ में लगती थी। अभी तक इनकी बीमारी डायग्नोज नहीं हुई थी। वो इनके सामने एक सिंगल सोफे पे बैठ के टांग पर टांग रही। माला के आने से पहले ही नगीना आंटी रिश्ते की बात कर चुकी थी। इससे पहले नगीना आंटी ने माँ से उसका रिश्ता आम बातचीत के दौरान मांगा था। इस बात को कई हफ्ते बीत चुके थे। अब वो पूरे चाह से आई थी और रवायती ख़ानदानों की तरह मोहित और माँ ने सोचने का वक्त लिया था। जब तक वो लॉज में आई, वो सब ख़ानदान वालों की नॉर्मल बातें कर रहे थे। मौसम का हाल, किसके यहाँ क्या चल रहा है। ज़्यादातर खामोशी से मुस्कुराता है, वो भी बस नरमी से मुस्कुराएगी। इन दोनों को आपस में बातचीत की ज़रूरत रही थी, बस खामोशी बातें करती रही। आज बहुत अरसे बाद वो खुल के खुश हुई थी। इस्तांबुल के इलाके लियोनत में बने कैफ नामी 4 मंजिला विला पर आज की सुबह मुख्तलिफ सूरतें थी। माही फ्रीद की कार जब गेट से अंदर दाखिल हुई और वो कोट का बटन बंद करता बाहर निकला तो विले ने आगे बढ़कर दांत निकालते हुए कहा, प्लांट्स बहुत अच्छे लग रहे हैं ऑफिस में। माहिर महज हूँ करके आगे बढ़ गया। ग्लास डोर खुले और सामने कैफ की रिसेप्शनिस्ट नजर आई। आज उसकी मुस्कुराहट कुछ ज़्यादा ही मैंने खेस थी। प्लांट से हमारा स्टूडियो ऑफिस सरसा गया है, माहिर पे उसने मुस्कुरा के कहा। तो माहिर ने सर के जंपर से तारीफ वसूल की और लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। यूं ही से महसूस हुआ कि उसके पीछे बैग लेकर आते ड्राइवर अर्दल और रिसेप्शनिस्ट के दरमियान मैंने खेस मुस्कुराहट का तबादला किया गया है। प्लांट्स बहुत अच्छे लग रहे हैं माहिर। लिफ्ट में एक आर्किटेक्ट ने, ऊपर मेन हॉल में डिज़ाइनर्स के ग्रुप ने, यहाँ तक कि सफाई करते हाकरोब ने भी दांत निकाल के जब कहा तो वो ठटका। मुड़ के इतराफ में नज़र डाली, आंखें सोचने वाले अंदाज में छोटी। किसी महसूस हो रहा था कि स्टाफ की नज़रें उस पर हैं। कुछ सर ऊपर हुए
دبی دبی ہنسی۔ اس روز والی جونیئر آرکیٹیکٹ اسے دیکھتے ہی اپنا ٹیب لے مسکرا کے اپنا کام دکھایا۔ اب کیسا بنا ہے؟ ماہر نے ایک نظر اس کے ٹیبلٹ کو دیکھا۔ سرکولیشن ٹھیک ہے اب، لیکن کہتے ہیں تو پلانٹ سیٹ کر دو۔ بلکہ جب کہا کہ معصومی سے بولی تو وہ چونکا۔ ٹیب واپس نمایا تو وہ حسید بھائی وہاں سے چلی گئی۔ ویسے سوچتی نظر سے دیکھنے کا کوئی گڑبڑ تھی۔ اس کے آفس کے باہر شبنم کا ڈیسک رکھا تھا۔ اسے آتے دیکھ کر شبنم گڑپ سے سر جھکائے کچھ تلاش کرنے لگی۔ شبنم، وہ اس کے ڈیسک کے پاس رکھا۔ جی ماہر بھائی، وہ تھوڑی سی سینے سے لگائے دراز میں ہاتھ مار رہی تھی۔ کوئی بات ہوئی ہے آفس میں کیا؟ مجھے کچھ نہیں پتہ۔ وہ پوری جھک کے پیپر بین میں پڑے کاغذ ادھر ادھر کرے تھی۔ شبنم، وہ دانت پر دانت جما کے بولا، لیکن وہ سر اٹھانے سے انکار تھی۔ وہ آفس ڈور کی طرف بڑھا۔ اسی وقت قریبی کیبن میں موجود دو لڑکیاں جو ایک ساتھ ایک اسکرین پر کام کرتی تھیں ماہر کو دیکھ کے مسکرائی اور سر قریب کے آپس میں کہنے لگی، لڑکی فلورسٹ ہے، نہیں اس کا باپ باغبان ہے۔ انہوں نے دانستہ طور پر آواز اتنی اونچی رکھی تھی کہ وہ سن لے۔ ابھی کل ہی تو ان دونوں کو ماہر سے ڈانٹ پڑی تھی۔ بیربل، اس نے مٹھیاں بھیج لی، پھر تیزی سے واپس شبنم کے ڈیسک تک آیا۔ شبنم جو بھی سیدھی ہوئی تھی، اس نے فوراً چہرے کے آگے ایک فائل پھیلا لی۔ گارڈ کو اطلاع کر دو، آج سے بیربل فرید کا ہمارے آفس میں داخلہ بند ہے۔ وہ غصے سے گرایا اور پھر رکا نہیں، سیدھا اپنے آفس میں چلا گیا اور دروازہ ٹھاک کی آواز سے بند کیا۔ شبنم نے فائل اٹھائی اور بڑے ہی سکون سے ریسیور اٹھا کے لائن میں لائی۔ گارڈ، آج سے بیربل فرید کا 12ویں دفعہ ہمارے آفس میں داخلہ بند ہے۔ گیٹ پہ بنی کینوپی میں موجود گارڈ نے تابعداری سے اس کا فرمان سنا فون رکھتے ہوئے ساتھ والے گارڈ کو مخاطب کیا۔ اچھا ہوا ماہر بھائی نے اس کا داخلہ بند کیا، کئی دن سے وہ خالی ہاتھ آ رہا تھا۔ ہاں، اس دفعہ سے چاکلیٹ بکلاوے کے بغیر داخل نہیں ہونے دینا۔ ہر دفعہ وہ ہمیں پستہ بکلاوے سے راضی کر لیتا ہے۔ دونوں اب سر جوڑے ان تمام چیزوں کے بارے میں سوچ رہے تھے جو بیربل کی بیکری پہ بنتی تھی اور اس نے ابھی تک انہیں نہیں کھلائی تھی۔ اوپر ماہر کے آفس میں شبنم نے ہدایات کے مطابق کیف جمال کو ویڈیو کال ملا دی۔ ماہر سیٹ پر ٹیک لگائے بیٹھا کمپیوٹر اسکرین پہ جاتی گھنٹی دیکھ رہا تھا۔ سلسلہ ملتے ہی کیف جمال کا چہرہ روشن ہوا۔ وہ غالباً ابھی نیند سے جاگا تھا اور ماہر فرید کی شکل دیکھ کر اس کے 14 طبق روشن ہو گئے تھے۔ دیکھیے ماہر صاحب، وہ جلدی سے کہنے لگا، لیکن ماہر نے ہاتھ اٹھا کے اسے روک دیا۔ پیچھے ٹیک لگائے وہ اسی سفید شرٹ اور گرے ٹائی میں ملبوس تھا۔ تمہارا بزنس پلان کہاں تک پہنچا کیف؟ نرمی سے پوچھا۔ چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ بنا رہا ہوں، کیف نے تھوک نکلا اور لہجے کو سرسری سے بنایا۔ ماہر نے سر جھٹکا۔ کہا تھا نا تم کبھی کامیاب نہیں ہوگے، لوزر تھے اور لوزر رہوگے۔ خیر، میں نے تمہیں اس لیے فون نہیں کیا۔ اس نے کڑک چائے کا گرما گرم مگ اٹھایا اور ایک گھونٹ بھرا۔ جانتا ہوں آپ نے کس لیے فون کیا۔ کیف کی نیند کھل چکی تھی اور ذہن تیزی سے کام کر رہا تھا۔ آپ یقیناً یہ ویڈیو کال ریکارڈ کر رہے ہیں اور اس میں مجھ سے اس جھوٹ بولنے کا اعتراف کروائیں گے تاکہ اس کی کاپی صفورہ اور کشمالہ کو بھجوا کے مجھے جھوٹا ثابت کر سکے۔ لیکن میں آپ سے نہیں ڈرتا، میں نے انہیں کچھ غلط نہیں کہا، میں اپنے الفاظ پہ قائم ہوں۔ ماہر فرید ہلکا سا ہنس دیا۔ ہمارے ہوٹل سویٹ کی میٹنگ کی ویڈیو اور آڈیو میرے پاس ہے کیف۔ تمہیں جھوٹا ثابت کرنے کے لیے وہی کافی تھی، لیکن مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ مسکراہٹ اس کے لبوں سے جدا نہیں ہو رہی تھی۔ پھر کیا چاہتے ہیں آپ؟ کیف جمال اس کی آنکھیں پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ماہر نے اسے پہلی دفعہ فون کیا تھا۔ تم نے کشمالہ سے کہا کہ میں نے تمہیں اسلحے کے زور پر ڈرایا ہے، یہ بات مجھے اچھی نہیں لگی۔ اس نے افسوس سے سر جھٹکا۔ میں صرف تمہاری غلطی کی تصحیح کے لیے تمہیں کال کر رہا ہوں۔ اس نے چائے کا ایک اور گھونٹ بھرا، پھر اپنے کالر کی نادیدہ شکن درست کی۔ تم مجھے نہیں سمجھ سکے کیف۔ دیکھو، وہ واقعتاً سمجھانے والے انداز میں کہہ رہا تھا، جو ڈیل تم نے کی تھی وہ ایک مافیا باس یا گینگسٹر سے نہیں کی تھی، وہ ایک سینے پر انگلی رکھی بزنس مین کے ساتھ کی تھی۔ میں ایک بزنس مین ہوں، مجھے اسلحہ پسند نہیں ہے، مجھے نمبرز پسند ہے۔ نمبرز اس دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہوتے ہیں۔ ٹھہرو، میں تمہیں سمجھاتا ہوں۔ اس نے میز پر رکھے کاغذات اٹھائے، کیمرے میں لہرائے۔ یہ تمہارے کریڈٹ کارڈ بلز ہیں، وہ تمام عیاش ہیں جو تم نے ان 3 ماہ میں میرے کھاتے سے کی ہیں۔ کیف خاموش مگر سوچتی نظروں سے اسے دیکھا گیا۔ ماہر کاغذ سے پڑھ کے بتایا تھا، ریسٹوران کے بل، مہنگے گیجٹس کی چائنا اور سنگاپور سے امپورٹ، دبئی کا ایک ٹور، ہوٹل بکنگ، شاپنگ، کھانے، خواتین کے استعمال کی بہت سی چیزیں جو غالباً تم نے تحفوں میں دی ہیں۔ تم نے ماشاءاللہ 3 ماہ میں 3 کارڈز کی لمٹ ختم کی ہے۔ اس نے کاغذ رکھے، کیف جمال کی آنکھوں میں دیکھا، اور 3 ماہ بعد تم نے ہماری ڈیل توڑ دی۔ اس کی مسکراہٹ اب غائب تھی۔ تم نے کشمالہ سے جھوٹ بولا۔ آپ مجھ سے کسی بات کا اعتراف ویڈیو کال پہ نہیں کروا سکتے۔ ماہر نے کاغذ رکھے اور مسکرا کے اسے کہا، تمہیں یاد ہے میں نے تمہیں ایک بات کہی تھی؟ کیا؟ یہی کہ $1 ملین کمائے نہیں جاتے، کسی سے لیے جاتے ہیں۔ میں نے یہ دولت اپنے باپ سے لی تھی اور مجھے اپنے باپ کی دولت کا ضیاع سخت ناپسند ہے۔ سوچو کیف، پھر میں وہ دولت تمہارے اوپر کیوں ضائع کروں گا؟ کیونکہ میں ایک امیر آدمی کا ایڈونچر تھا۔ آپ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ میں ایک لوزر ہوں۔ وہ تلخ ہوا۔ نہیں، کیونکہ میں ایک بزنس مین کا بیٹا ہوں اور میرے باپ نے کئی سال پہلے مجھے ایک نصیحت کی تھی کہ اچھا بزنس مین کبھی بھی کام مکمل ہونے سے پہلے پوری پیمنٹ نہیں کرتا۔ وہ مسکرایا اور پیچھے ٹیک لگائی۔ میں نے بھی نہیں کی، میں نے صرف تمہارے قرضے ادا کیے اور تمہیں نئے جوتوں کے لیے رقم کا ایک پیکٹ دیا۔ تمہاری باقی خرچوں کے لیے مالک نے تمہیں 3 کریڈٹ کارڈز بنوا کے دیے تھے۔
تمہیں کبھی کارڈز ایشو نہ ہوتے اگر مالک اپنے تعلقات استعمال نہ کرتا۔ پھر کیف جمال نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ ہم نے ان 3 بینک اکاؤنٹس میں ایک خطی رقم ڈالی تھی، لیکن بل کی ڈیٹ آنے سے پہلے ہم رقم نکال لیتے تھے۔ کہا نا، یہ میرے باپ کے پیسے ہیں، ہمارے نام کی وجہ سے بینکرز کو تسلی تھی کہ رقم ادا ہو جائے گی۔ تم ایک کے بعد ایک کارڈ ختم کرتے اور ہم نے بینک کو تم سے کانٹیکٹ نہیں کرنے دیا۔ لیکن پھر کیف جمال، تم نے ڈیل توڑ دی۔ ایک منٹ، وہ جیسے کسی خواب سے جاگا، بوکھلا کے اسے دیکھا۔ وہ کریڈٹ کارڈ میرے نام پہ ہے، مالک کے سسٹر نے مجھے بینک لے جا کے بنوائے تھے۔ ان کے بلز ادا نہیں ہوئے کیا؟ میں کام مکمل ہونے سے پہلے پوری پیمنٹ نہیں کیا کرتا کیف۔ میں ایسے شخص کے بل کیوں ادا کروں گا جس نے اپنی طرف کی ڈیل توڑی ہے؟ نہیں پلیز، آپ ایسے نہیں کر سکتے، وہ بکھلا کے کہہ رہا تھا۔ اس کا رنگ سفید پڑ رہا تھا، ٹانگوں سے جان نکل رہی تھی۔ یہ لاکھوں کے بل ہیں، میرے بائیو میٹرکس اور میرے شناختی کارڈ پہ یہ کارڈز مجھے ایشو ہوئے تھے، میں انہیں ادا نہیں کر سکتا۔ مگر ماہر فرید کا چہرہ سپاٹ تھا، سرد اور سپاٹ۔ یہ خرچے تم نے کیے ہیں، ان کا بل بھی تم ہی بھرو گے۔ تم نے کہا تھا نا کشمالہ سے کہ تم نے ماہر فرید سے پیسے نہیں لیے، تو دیکھو میں نے تمہاری بات سچ کر دی۔ نہیں پلیز، یہ نہ کرے، میں بینک ڈیفالٹر بن جاؤں گا، میں برباد ہو جاؤں گا۔ ماہر زخمی سا مسکرایا اور آگے کو جھکا۔ یہ تمہیں ماہر فرید کے بارے میں جھوٹ بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ آپ جو کہیں گے میں کروں گا، میں کشمالہ کو سچ بتا دوں گا، میں کہوں گا کہ آپ کو کوئی قصور نہیں ہے، میں سب اپنے ذمہ لے لوں گا۔ اب دیر ہو چکی ہے کیف، اب تمہاری اس گواہی کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پلیز، اس کا سارا خون نچڑ چکا تھا، میرے کوئی باعث رشتے دار بھی نہیں ہے جو مجھے بچا سکیں۔ سفورہ ویسے ہی میری شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ میں نے کہا نا کیف جمال، میں ایک بزنس مین ہوں، مجھے کسی کو مارنے کے لیے بندوق نہیں اٹھانی پڑتی۔ میرے لیے کریڈٹ کارڈ بلز اٹھا کے دکھائے، نمبرز کافی ہوتے ہیں۔ پھر اس نے بٹن دبا کے کال بند کی اور انٹرکام اٹھایا۔ مالک کے اسسٹنٹ سے کہو کہ وہ بینک مینیجر کو ہرا سگنل دے دیں، ہمارے ساتھ میں سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اپنی وصولی سے خود کر سکتے ہیں۔ اسپاٹ لیجیے میں کہہ کر اس نے ریسیور رکھا اور پھر اپنے کام کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اس کے چہرے پر کسی قسم کا ترس یا رحم نہ تھا۔ ڈیل توڑنے والوں کو اس نے کبھی پوری پیمنٹ نہیں کی تھی۔ اس شام فیضی خانم نے اس کے لیے اپارٹمنٹ کا دروازہ کھولا تو ان کے چہرے پہ کچھ تھا جس کو دیکھ کے ماہر ٹھٹک گیا۔ مہمان آئے ہیں، انہوں نے دبے لفظوں میں اشارہ کیا۔ ماہر کی نظر جوتوں کے رائے تک گئی، وہاں کسی کے جوتے نہیں تھے۔ اس نے استمبلی سے بوٹ اتارے، جرابوں سے چلتا ہوا آگے آیا، راہداری عبور کے سامنے لانگ روم کے دہانے پر رکا۔ آتش دان کے ساتھ رکھی دائیں ونگ چیئر پر عبد المالک فرید بیٹھا تھا، سوٹ میں ملبوس، جلد سے سفید بال سمیٹے، ٹانگ پہ ٹانگ جمائے ہوئے، پیروں میں چمکتے ہوئے سیاہ بوٹس پہنے ہوا تھا۔ ماہر نے ایک نظر اس کے جوتوں کو دیکھا۔ فیضی خانم پلیز میرے چچا کو کارپیٹ شوز لا دیں، وہ بہت ضبط سے کہا، پھر قدم قدم چلتا آگے گیا۔ تمہیں یہاں آنے کی ضرورت نہیں تھی، میں تمہیں تمہارا وعدہ یاد کروانے آیا ہوں۔ ماہر وہ سنجیدگی سے سامنے کھڑا ماہر کو دیکھ رہا تھا اور ماہر اس کے جوتوں کو۔ مجھے اپنے وعدے یاد ہے، میں واپس آ جاؤں گا۔ فیضی نے کارپیٹ شوز لا کے مالک فرید کے سامنے رکھے، لیکن وہ اسی طرح بوٹ والا پیر چلاتا رہا۔ اور کیف؟ مالک نے ابر اٹھائی، میں اسے بھی ساتھ ساتھ مینیج کروں گا۔ ماہر اس کے زمین پر رکھے بوٹس کو دیکھ رہا تھا۔ میں کیف کو بند نہیں کروں گا، کیف ایک فیلئر ہے، تم اس میں اپنے باپ کی کمائی جھونک رہے ہو اور اس نے تمہیں کبھی پروفٹ نہیں دیا۔ ماہر میں تمہارے لیے کیف کو بند نہیں کر سکتا، واپس آنے کا وعدہ کیا تھا، آ جاؤں گا، جیسے لاہور تمہارے کہنے پر چھوڑ دیا تھا۔ مالک سے لبے افسوس سے اسے دیکھتا رہا۔ بیربل ٹھیک کہتا ہے، تم فیری ٹیلز کی طرح ایک لڑکی کا سیویئر بننے کی فینٹیسی ہے، میں کسی فیری ٹیل میں نہیں جی رہا۔ کیا تم اپنے جوتے اتار سکتے ہو؟ بہت ضبط سے بولا، پلیز۔ اگر میں تمہیں وہاں سے نہ نکالتا تو تم واپس نہ آتے، تم اس لڑکی کے لیے سب چھوڑ کے وہیں رہ جاتے۔ افسوس، میں اپنی مرضی سے واپس آیا ہوں کیونکہ میں ایک مشین ہوں اور مجھے پیسہ بنانے میں زیادہ دلچسپی ہے۔ مالک ونگ چیئر سے اٹھا اور بوٹ سے چلتا ہوا اس کے عین سامنے آیا۔ ماہر نے دیکھا اس کے بوٹ لاؤنج کے وسط میں بچھے سفید مخلوقی قالین سے 1 فٹ دور تھے۔ اف، کاش تم مجھ پہ اعتبار کرنا سیکھ جاؤ، تم مجھے اپنی بیٹوں سے زیادہ محبوب ہو۔ مالک اس کے چہرے کو دیکھ کر بولا تو انداز میں نرمی تھی۔ اس نے مالک کے بوٹ سے نظریں ہٹا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں ماہر ہوں اور ماہر فرید کا کوئی اعتبار نہیں کرتا، چاہے وہ اس کا بھائی ہو یا اس کے بھائی کا باپ کا بھائی۔ تم نے میرا ساتھ اسے دیا کیونکہ تم مجھے واپس لے جانا چاہتے تھے۔ اور اب اس کے چہرے کو دیکھ کر تکلیف سے کہہ رہا تھا، نہ بیربل اور نہ تم، کسی نے میرا اعتبار نہیں کیا، کاش تم لوگ کرتے۔ وہ کہتا ہے میں عشق کے روگ میں یہ کر رہا تھا، تم کہتے ہو میں انتقام کے لیے کر رہا تھا، کسی کو میری اصل وجہ پہ یقین ہے ہی نہیں۔ ماہر مگر وہ اسی کرب سے کہے جا رہا تھا، میں یہ سب لڑکی یا انتقام کے لیے نہیں کر رہا تھا۔ اس کی بھوری آنکھوں میں نمی بھری، میں صرف ایک بھائی ہوں جو اپنی بہن کو ڈھونڈ رہا ہے۔ سیاہ سفید لانگ روم میں خاموشی چھا گئی۔ آج وہاں کسی موم بتی کی خوشبو نہیں تھی۔ میں صرف اپنی حلال کو ڈھونڈ رہا ہوں۔ مینٹل چیئر پر فریم اسی طرح الٹا رکھا تھا۔ مالک نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، وہ مر چکی ہے۔ اس نے جھٹکے سے اس کا ہاتھ اٹھایا، آنکھیں ابھی تک گیلی تھی۔ جس دن وہ مرے گی نا، مجھے یہاں سینے پہ انگلی رکھے، یہاں معلوم ہو جائے گا۔ ہم نے تمہارا اتنا ساتھ دیا جتنا دے سکتے تھے ماہر۔ مالک اب کے بولا تو اس کی آواز میں بھی غصہ تھا۔ اب جب سب ٹھیک ہو چکا تھا، جب تمہاری ماں اور حلال کی موت کو 2 برس بیت چکے تھے، تو تم ایک صبح ہم سب
कि ज़िंदगी डिस्टर्ब करके हमें वहाँ ले गए एक झूठी उम्मीद दिला के, और हमने तुम्हें वो सब करने दिया। क्यों माहिर? क्योंकि माहिर फरीद हमेशा दुरुस्त होता है, वरना मैं हमेशा दुरुस्त होता हूँ। वो भी इसी के अंदाज में बोला, मगर इस दफ़ा तुम गलत थे। तुमने इस जुनून के पीछे अपना फोकस खो दिया। तुमने अपनी इमारत पर ठीक से काम नहीं किया, बल्कि एक ऐसा मॉडल बनाया जो इश्क के रंग में रंगा था। इसलिए अब हमें मज़ीद मत आजमाओ। अपने बाप की ख्वाहिश को पूरा करो और वापस आ जाओ। बीरबल रहे यहाँ, ज़ारा रहे यहाँ, मुझे कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन तुम्हें वापस आना है। वो माली के सामने से हट गया और खिड़की के करीब जा खड़ा हुआ। माली के जूतों को सफ़ेद कालीन पर चलते हुए नहीं देख सकता था। बाहर रात के तारीकी में डूबा बॉस्फोरस नज़र आ रहा था। किनारे पे बंदी कश्तियों के अंदर लगे बल्ब जा रही थी। रोशनी भी थी मगर अंधेरा भी। तुम लोग मेरी फैमिली नहीं हो मालिक। मैं वहाँ सिर्फ काम करने वापस आऊँगा। मेरी फैमिली हलक में कोई गोला सटका, सिर्फ बीरबल और हलाल हैं। नार्सिसिस्ट, मालिक बड़बड़ाए। फिर उसे अपने पीछे जूतों के जाने की आवाज़ सुनाई दी। कुछ देर बाद दरवाज़ा बंद हुआ। मुड़ा फैज़ी खानम को पुकारा, फ़र्श साफ़ करें भी इसी बार। फिर वो वहाँ रुका नहीं, तेज़ी से अपने कमरे की तरफ चला गया। फैज़ी मोब से फ़र्श साफ़ कर रही थी जब ऊपर से आवाज़। उन्होंने सर उठा के देखा। बीरबल रेलिंग पर झुका मुस्कुरा के इन्हें देख रहा था। मेरा मशीन भाई सामने तो नहीं है? अस्ताद से पूछा। नहीं। और दूसरी मशीन भी वापस चली गई। वह दबे कदमों से जीने उतरने लगा। फैज़ी ने मुस्कुराहट दबा के उसे देखा। जी वैसे वो आपके चचा है। चचा? वो सिर्फ माहिर का, मुझे लगता है मैं अडॉप्टेड हूँ। फिर चेहरे के जावी बिगाड़ के मालिक की नकल उतारी। बीरबल बेशक यहाँ रहे, ज़ारा बेशक यहाँ रहे, तुम वापस आ जाओ माहिर। मुझे तो आज तक किसी ने वापस आने के लिए नहीं कहा। क्यों? अब वो फैज़ी के बिल्कुल सामने आ चुका था। राजदारी से बताने लगा, दरअसल मालिक ज़ारा और माहिर की शादी करवाना चाहता है, और मैं चूँकि ज़ारा के काबिल नहीं हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, चेहरे पर दोनों हाथ फेरे, इसलिए मुझसे इन्हें ऐसी कोई उम्मीद नहीं है। आप अपने चचा को नाम से क्यों पुकारते हैं? फैज़ी ने अपनी उलझन सामने रखी। बीरबल जवाब में हंस दिया। गुलाब को जिस नाम से पुकारो वो गुलाब रहता है, ऐसे ही मशीन को जिस नाम से पुकारो वो मशीन ही रहती है। फैज़ी भी हंसी, फिर चेहरे पर खफ की तारीकी। आपका भाई आपसे बहुत नाराज़ है क्योंकि आपने उसकी वर्क प्लेस पर फजूल बातें फैलाई हैं। अरे यार, ये जो सफ़ेद बालों वाला रिपोर्ट अभी आया था ना, वो इस वर्क प्लेस को बंद करवा के दम लेगा। चंद दिन में सब अपने घरों को चले जाएंगे और इस बात को भूल जाएंगे। कार का रिमोट हाथ में घुमाता हुआ इन्हें अलविदा कहता दरवाजे की तरफ बढ़ गया। फैज़ी खानम अफसोस से उसे जाते देखती रही। फिर एक नज़र उन्होंने मेंटा शेल्फ पर रखी कैंडल्स के साथ बड़े फ्रेम को देखा। वो आज भी उल्टा रखा था। चिलीवी के छोटे से घर में सुबह उतर रही थी। अभी सूरज नहीं निकला था और हर तरफ जामनी सा अंधेरा था। माही लॉन्च के सोफे पर नीम दराज दुपट्टा लिए तस्बीह पढ़ रही थी और आबाद किचन में खड़ा अपना नाश्ता बना रहा था। ततनदान ने गिराता उसका हाथ रुका। मैं अभी तक के साइकोपैथ के बारे में सोच रही हूँ। उसके दिमाग से माहिर फ्री नहीं निकल रहा था। गुस्सा, बेबसी, उसे बहुत कुछ एक साथ महसूस हो रहा था। छोड़ो माही, रात की बात। ये बाद ने काफ़ी मेकर के नीचे मांग रखा। फिर उससे पूछा, नाश्ता बना दूँ? मेरे खानदार वालों ने देख लिया तो कहेंगे कितना जन्मरित शोहर है। जानती हो, मैंने एक दफ़ा परिंदे पाले थे, ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स। वो अंडे को प्याले में फेंटते हुए कह रहा था। माही सोफे पर नींदराज गौर से उसकी बात सुनेगी। वो बहुत से परिंदे एक पिंजरे में साथ रहते थे। सबकी अपनी अपनी डोलियाँ थी। उसने अंडा पैन में डाला। शटर शटर की आवाज़ हुई और अंडे की मखसूस महक सारे में फैल गई। जब मादा डोली के अंदर अंडा लगाती और उसका नर बाहर उसका पहरा देता, फिर उसके लिए चोंच में दाने लाता, उसके मुंह में रखता, फिर उसके सर पर चोंच से प्यार करता। वो एक साथ एक दोस्त पर आलू का डोको गदा फैला रहा था। वो 3 इंच का परिंदा अपनी बीवी का ख्याल रखता था। बतखें भी ऐसे ही करती हैं। मुर्गे भी। किसने सिखाया इन परिंदों को अपनी मादा का ख्याल रखना? अल्लाह ताला ने, ताकि इनसे इंसान भी सीखें। उसने ट्रे में जूस और नाश्ते की प्लेटें सजाई और फिर इन्हें ये माही के करीब आया। ये जन्मरीति नहीं होती, ये फितरत है जिस पर मखलूक को पैदा किया गया है। सिर्फ हम इंसान इससे हट गए हैं। माही ने मुस्कुरा के तशक्कुर से उसे देखा। वो नाश्ता उसके सामने रखकर अपना फ़ोन और बैग उठा रहा था। उसे काम के लिए निकलना था। जब ऑस्ट्रेलियन बर्ड अपनी मादा का ख्याल रख सकते हैं। वो दरवाजे तक गया और बाहर निकलने से पहले रुक कर अपनी बात मुकम्मल की। जब बतख अपनी बत्तख का ख्याल रख सकता है तो मुझे भी चाहिए कि मैं तवक्कुफ़ किया कि मैं बतौर इंसान अपनी गाय का ख्याल रखूँ। माही जो फ़ख्र से मुस्कुराई थी, उसकी मुस्कुराहट या कदम गायब। अल्लाह की कसम, आज मैं तुम्हें मार डालूंगी। उसने कुशन उठाकर ज़ोर से बात की तरफ फेंका, लेकिन वो हंसते हुए बाहर निकल के दरवाज़ा बंद कर चुका था। शीशे का दरवाज़ा ला करते हुए उसने सोफे पर बैठी गुस्से से लाल सुर्ख होती माही को देखा। वो उंगली उठाकर उसकी अगली पिछली नसों को कोई वार्निंग दे रही थी। बात हंसते हुए आगे बढ़ गया। सामने उसकी कार खड़ी थी। दरवाज़ा खोलते हुए वो ठटक के रुका। क्या नाम बताया है? माही ने। माहिर फरीद। वो उलझ गया। कहाँ सुना है मैंने ये नाम? फिर पलट के घर की तरफ देखा। माही से पूछे, लेकिन नहीं, इस वक्त वो वापस जाने का खतरा मोल नहीं ले सकता। वो कार में बैठ गया, लेकिन दिमाग उलझ गया। उसने ये नाम कहीं सुना था, किसी अखबार में, शायद इंटरनेट पर, या किसी और इंसान से। उसे याद नहीं आ रहा था। इस्तांबुल की वो सुबह जुलाई की दूसरी सुबह से मुख्तलिफ ना थी। धूप की तपश और ठंड साथ साथ थे। माहिर इस वक्त कॉन्फ्रेंस रूम में बैठा था। साथ एक शीशे की प्याली में कहवा रखा था।
चंद अफराद भी मीटिंग के से उठ गए थे और वो ग्राफिक टैबलेट्स पर पेन से कुछ ड्रॉ कर रहा था। दफ्तर सर उठाया और गर्दन को दाएं बाएं स्ट्रेच किया तो शीशे की दीवारों के पार नजर आया। शबनम के ड्रेस के साथ बीरबल का था तो मुस्कुराकर माहिर को हाथ हिलाया। माहिर की लब भींच गई। शबनम, उसने इंटरकॉम उठा के सख्ती से पूछा, इसे किसने दाहर होने दिया? पहली बात, वो आपका भाई है, मुझसे नहीं रोक सकते। ये गैर अखलाकी हरकत है। दूसरी बात, वो बहुत सारा बकला वो साथ लाया है, वो भी चॉकलेट और पिस्ते वाला। शबनम, तुम इसी वक्त इस नौकरी से फारिग। उसने बरहमी से फ़ोन वापस उठाया। शबनम ने ओके कहकर रिसीवर रखा और मुस्कुरा के बीरबल को देखा। क्या कहा मशीन ने? मुझे नौकरी से निकाल दिया। बीरबल का मुंह खुल गया, लेकिन शबनम ने ऐनक उतारी और सांस की भाप शीशे पर डाली। इट्स ओके माहिर, मुझे हफ्ते में 2-3 दफ़ा नौकरी से निकालता है, तुम अंदर जाओ। फिर रुमाल से ऐनक साफ करते हुए बोली, क्या पियोगे? मैं तुर्किश कहवा पीऊँगा। और माहिर अपना गुस्सा। बीरबल ने हंस के कहते हुए टिश्यू बॉक्स से एक टिश्यू खींचा और आगे बढ़ गया। वो कॉन्फ्रेंस रूम में दाखिल होता माहिर कुर्सी पर टेक लगाए हाथ रोके इसी का मुंतज़िर था, खामोश संजीदा। बीरबल ने सफ़ेद टिश्यू ले आया और उसके सामने किया। ये क्या है? सुलह का झंडा। बीरबल मुस्कुरा के बराबर वाली कुर्सी पर बैठा और टांग पर टांग जमा ली। तुम्हें मनाने आया हूँ भाई, तुम मुझसे नाराज़ हो ना, तुम मेरा सबसे कीमती रिश्ता हो। असल बात बताओ। वो थकान से बोलो। बीरबल ने थोड़ी खिंचाई। मेरे कार्ड्स की लिमिट ख़त्म हो गई और मेरा अलाउंस आने में 1 हफ़्ता बाकी है। मेरे अब्बा सारी जायदाद पे तुम्हें साम बनाकर बैठा गए, इसलिए प्लीज़ ये नाराज़गी ख़त्म करो। तुम्हारे बैंक अकाउंट से मेरी छोटी छोटी खुशियाँ बंधी हैं। माहिर बेख्तियार धीरे से हंस दिया, फिर जेब से वॉलेट निकाल और उसके सामने रख दिया। ले लो जो चाहिए। शुक्र है तुम्हारे अंदर भी इंसानियत बाकी। बीरबल ने मुस्कुरा कर उसके कार्ड्स देखे, फिर मनपसंद कार्ड निकाला और उसे अपने फ़ोन में डाल दिया। मैं अभी तक तुम्हारी माजरत का मुंतज़िर हूँ यार। बीरबल बदमज़ा हुआ। कार्ड मोबाइल में डाल चुका था, सो उसका वॉलेट वापस करते हुए मुंह बनाया। ये लोग तुम्हें साइकोपैथ कहते थे, तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ता और इतनी सी बात पे तुम खफा हो गया है। वैसे भी मालिक ने ये ऑफिस जल्द बंद करवा देना है। अब सब इस बात को भूल जाएंगे। माहिर सर झटक के खिड़की से बाहर देखने लगा। वैसे मैं तुम्हें मिस करूँगा। काश तुम्हें कशमाला कुछ बता देती तो तुम्हें वापस ना जाना पड़ता। इस जिक्र पर उसने कब से आंखें बंद कर ली और 2 उंगलियों से नाक की हड्डी मसलने लगा। मालिक ठीक कहता है, मेरे बाप की जगह मुझे ही संभालनी है। इसे कोई और नहीं संभाल सकता। मैं कब तक भागूंगा इस शहर से, इसके लोगों से? मुझे तो कभी किसी ने बुराई नाम भी वापस आने के लिए नहीं कहा। अब तो मैंने जेलस होना भी छोड़ दिया है। वह जले कटे अंदाज में कह रहा था। माहिर मुस्कुरा कर उसे देखा गया। बीरबल का कोई इलाज ना था। हालांकि मैं भी कासिम फरीद का बेटा हूँ, लेकिन बीरबल से कोई प्यार नहीं करता। जाहिर है, जब बड़ा भाई इतना कामयाब हो, उसका इतना आला कैरियर हो, तो छोटे भाई को सब नज़रअंदाज कर देते। माहिर जो मुस्कुरा कर उसे देख रहा था, उसकी बात पर उसकी मुस्कुराहट समझी। वो एकदम सीधा होकर बैठा। क्या कहा तुमने? वो चौंक कर उसे देखने लगा। बीरबल रुका, ना समझी से उसे देखा। मजाक कर रहा हूँ यार, मैं तुमसे कभी जेलस नहीं हुआ। शीश माहिर ने हाथ उठा कर उसे खामोश करवाया। उसका दिमाग तेज़ी से चल रहा था। जब बड़ा भाई इतना कामयाब हो, उसका इतना आला कैरियर हो, तो छोटे भाई को सब नज़रअंदाज कर देते हैं। वो बड़बड़ाए, अब तुम मेरी फीलिंग्स हर्ट कर रहे हो। माहिर जाते वक्त सलीम का कहा गया फिक्रा कानों में गूंजा। माही बाजी सब जानती होती हैं, इन्हें सब की खबर होती है। उसकी बहन, उसकी छोटी बहन। वो बड़बड़ाते हुए सीधा हुआ और उसकी बोर्ड पर उंगलियां चलाने लगा। क्या हुआ माहिर? बीरबल फिक्रमंद हुआ। मैंने ये सब क्यों शुरू किया था? क्योंकि उसने मुझे कहा था कि हूरे जहाँ की बेटी हलाल के बारे में जानती है। मैंने पूछा वो कौन है? उसने जवाब में कहा तुम उस लड़की को जानते हो। मैंने सोचा कि मैंने हूरे जहाँ का नाम कहाँ सुना है। वो याद करते हुए कीबोर्ड पर उंगलियां चला रहा था। फिर मुझे याद आया कि जो एल्बम मुझे मिला था उसमें एक लड़की की तस्वीर के पीछे हूरे जहाँ का नाम लिखा था। हाँ, इसीलिए तुम कशमाला के पीछे गए थे? हाँ, क्योंकि मैं समझा वो एल्बम वाली लड़की की बात कर रहा है। मैं किसी दूसरे हूरे जहाँ की बेटी को नहीं जानता था। इसलिए जब मालिक ने बताया कि उसकी एक बहन भी है कनाडा में, तो मैंने उसे नज़रअंदाज कर दिया। जब बड़ी बहनें कामयाब कैरियर की मालिक हो, सामने हो, तो दूर बैठी छोटी बहन को सब नज़रअंदाज कर देते हैं। तुम क्या कह रहे हो? यही कि मैं गलत नहीं था। मैं सिर्फ गलत बहन के पीछे गया था। उसकी आंखें चमक रही थी। मुझे मालिक ने उसकी बहन की मालूमात दी थी, यहीं किसी फोल्डर में थी। मैंने गौर नहीं किया था, क्योंकि माहिर फरीद एक चीज़ के पीछे ऑब्सेस्ड होकर बाकी सबको नज़रअंदाज कर देता है। बीरबल जता के बोला। ये रहा। बिलाहर उसको फोल्डर मिल गया। बीरबल उसके साथ झुका, स्क्रीन को देखने लगा। वह एक पासपोर्ट की ब्लैक एंड वाइट मध्यम सी तस्वीर थी। इस पर स्कार्फ में मलबूस लड़की का चेहरा नजर आता। उसने शायद ये पहले भी देखी थी, लेकिन लोग अपने पासपोर्ट की तस्वीर जैसे नहीं लगते, होते हैं लेकिन लगते नहीं हैं। अब कि उसने गौर से नाम पढ़ा, माँ बीना मुबीन। वो सब उसे माही कहते थे। मैंने इसके असल नाम पर ध्यान नहीं दिया। वो बिलाखिर मुस्कुरा दिया। हुरे जहाँ की वो बेटी जो हलाल के बारे में जानती है, वो कशमाला नहीं थी। उसने स्क्रीन की तरफ इशारा किया। वो ये लड़की थी, हुरे जहाँ की दूसरी बेटी। बीरबल उजल से उसे देख रहा था, लेकिन उसने कहा था कि वो बेटी जिसे तुम जानते हो, और तुम तो सिर्फ एल्बम वाली लड़की के नाम से वाकिफ थी। इस लड़की मबीना को नहीं जानते। किसने कहा मैं इसे नहीं जानता? उसने मुस्कुरा के फ़ोन निकाला और कॉन्टैक्ट लिस्ट खोली। उसकी उंगलियां टाइप कर रही थी। 1 and 50, 50 में से 1।
150 کے نام سے محفوظ کردہ ایک نمبر سامنے آیا۔ ماہر نے انٹرکام اٹھایا، شبنم سے کہا کہ وہ نمبر پر واٹس ایپ کال ملائے۔ وہ اپنے فون سے کال نہیں ملانا چاہتا تھا۔ بیربل سمجھ نہیں سکا کہ کیوں۔ وہ بس ناسمجھی سے اسے اپنے بھائی کو دیکھے گیا جو ایک دم پرجوش ہو چکا تھا۔ ماہی کھانے کے برتن کاؤنٹر پر لگا رہی تھی جب موبائل بجا۔ یہ عباد کے آنے کا وقت تھا۔ اس نے مصروف سے انداز میں موبائل اسکرین دیکھی۔ کسی دوسرے ملک کا کوڈ تھا۔ اس کے ہاتھ صاف نہ تھے، سو احتیاط سے انگلی سے کال کانٹیکٹ کے اسپیکر آن کر دیے۔ کینیڈا میں دیسی لوگ ایسے اسپام کالز کرتے تھے، اسکائپ وغیرہ سے، اور اسکام کال کرنے کی کوشش کرتے، بینک اکاؤنٹ نمبر مانگتے۔ ٹیکنالوجی سے نابلد بوڑھے گورے گوریاں اکثر ان کے چنگل میں پھنس جاتے تھے۔ ایسے ویسے ہی صبح سے عباد اور ماہر فرید پر بہت غصہ چڑھا ہوا تھا۔ اس نے طے کر لیا تھا کہ وہ ان دونوں کا غصہ اس دیسی اسپام کالر پر نکالیں گے۔ ہیلو، پھاڑ کھانے والے لہجے میں کہہ کے وہ پلیٹس نکالنے لگی۔ مبینہ مردانہ آواز اسپیکر میں گونجی۔ اسی وقت باہر عباد کی کار رکتی دکھائی دی، لیکن ماہی کا اس طرف دھیان نہیں تھا۔ یس، کون؟ اپنا نام لینے پر وہ حیرت سے پلٹی۔ میں ماہر فرید بات کر رہا ہوں۔ بے یقینی سے گھومی، پلیٹیں گرتے گرتے بچی، منہ سے کم بخت نکل نہیں لگا تھا۔ وٹ؟ اس کا چہرہ سرخ ہوا، زور سے پلیٹیں رکھی اور گھوم کے فون تاکا۔ اس کی اتنی مچال! ہیلو ماہی، وہ غالباً مسکرایا تھا۔ ماہی مائی فوٹ، اس نے دانت کچکا کر کہا، ذرا غصے سے تمتمانے لگا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم مجھے کال کرو؟ عباد گلاس ڈور کے باہر کھڑا لاک ہو رہا تھا۔ اس نے صبر سے ماہی کو دیکھا جو اس کی طرف پش کیے فون پر کسی سے غصے میں بات کرتی۔ مسٹر ماہی فرید، میں مالا نہیں ہوں جو چپ چاپ برداشت کروں گی۔ میں ماہی ہوں۔ اگر تم مجھے اس لیے کال کر رہی ہو کہ میں مالا سے تمہاری کوئی سفارش کروں تو مجھے تم سے ملنا ہے۔ میں وینکوور آؤں گا، تم بتاؤ کب آؤں؟ اس کا لہجہ بے تکلف تھا۔ اندر آتا عباد ٹھٹک کے رکا۔ ماہی کی بھی آنکھیں کھل گئی۔ اس کی اتنی مچال! او ہیلو مسٹر، یہ پاکستان نہیں ہے جہاں میں چپ چاپ تمہیں استنبول کا ٹکٹ کٹوانے دوں گی۔ اگر تم میرے شہر آئے تو میں کھڑے کھڑے پولیس بلوا لوں گی، لیکن جب تم میرے شہر میں آئی تھی تو کیا میں نے ایسے تمہارا استقبال کیا تھا؟ وہ جہاں تھی وہیں رکی، ساکت متحیر۔ عباد بھی اس کی عین عقب میں رک گیا۔ کیا؟ ماہی نے سمجھی سے کہا۔ میں کب؟ میں لوگوں کے نمبر ان کے نام سے محفوظ نہیں کرتا، اس لیے تمہارا نمبر کا نام میں نے 150 رکھا ہوا ہے۔ ماہی کا سانس جہاں تھا وہیں رک گیا۔ اسے لگا وہ ہل نہیں سکے گی۔ 150 یاد آیا میں کون ہوں؟ نہیں تو میں بتاتا ہوں، وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، اور اس کی آواز ماہی کے گھر میں گونج رہی تھی۔ میں ماہر فرید ہوں، اور میں اپنا وقت اور پیسہ کبھی ایسی جگہ خرچ نہیں کرتا جہاں سے مجھے فائدے کی امید نہ ہو، اور تمہارے اوپر مبین میں نے بہت کچھ خرچ کیا ہے۔ اب مجھے تمہاری مدد چاہیے۔ بتاؤ میں تمہارے شہر وینکوور کب آؤں؟ اب بالکل سفید چہرہ لیے سن رہی تھی، لب کھلے کے کھلے رہ گئے۔ 150 ناممکن۔ پیچھے کھڑا عباد خاموشی سے آ گیا۔ ماہی گمسم سی عباد کو دیکھے گی۔ اس نے سنجیدگی سے فون اس کے ہاتھ سے لیا۔ میں ماہی کا شوہر عباد بات کر رہا ہوں، ماہر فرید صاحب۔ ماہی سانس روک کے اسے دیکھ رہی تھی، پلک جھپکی بنا۔ ہم وینکوور میں نہیں رہتے، ہم اس کے قریب چلی ویک میں رہتے ہیں۔ اب جب چاہیں آ سکتے ہیں، ہمارے گھر کے دروازے آپ کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں۔ تھینک یو عباد، اس نے مسکرا کے فون رکھ دیا۔ ماہی ابھی تک شل تھی۔ تم نے اسے گھر بلا لی، مجھے یاد آ گیا تھا، یہ وہی آدمی ہے، وہ واحد امیر آدمی جس کو تم دنیا کا سب سے مہربان آدمی کہتی تھی۔ عباد سنجیدہ تھا، اور اگر یہی مالا کا کیف ہے تو مالا اس کے بارے میں غلط ہے۔ میں اپنے گھر کے دروازے اس شخص پر نہیں بند کر سکتا جس نے میری بیوی پر ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ احسان کیا ہو۔ ہم اس سے ملیں گے اور اس کی بات سنیں گے، وہ حتمی لہجے میں کہہ رہا تھا۔ کانفرنس ہال میں بیٹھے ماہر نے ریسیور رکھا تو دیکھا بیربل کے لب ابھی تک حیرت سے کھلے تھے۔ وائی بے، تم اس کی بہن کو کیسے جانتے ہو؟ مالی کو میرا پیغام دینا، میں واپس نہیں جا رہا کیونکہ مجھے کچھ مل گیا۔ میں اپنی بہن کو پھر سے ڈھونڈنے نکل رہا ہوں۔ وہ کوٹ کا بٹن بند کرتے ہوئے اٹھا تو بیربل ساتھ ہی کھڑا ہوا۔ مگر تم اس کی بہن کو کیسے جانتے ہو؟ ماہر ہلکا سا مسکرایا۔ بہت دن بعد وہ اپنی جون میں واپس نظر آیا تھا۔ کیونکہ میں ایک بزنس مین ہوں، اور کبھی کبھی میں کچھ کریزی قسم کی انویسٹمنٹ کرتا ہوں، چیزوں پہ نہیں، انسانوں پہ۔ میرے باپ نے مجھے سکھایا تھا کہ انسان پہ کی گئی انویسٹمنٹ کبھی نہ کبھی کام آتی ہے۔ پھر اس نے اسکرین پہ کھلی پاسپورٹ پکچر کی طرف اشارہ کیا۔ یہ لڑکی میری ایک انویسٹمنٹ ہے، اور یہ حلال کے بارے میں جانتی ہے۔ کیسے، کیوں، مجھے نہیں معلوم، لیکن میں اپنی بہن کو واپس ضرور لاؤں گا، مالی کو بتا دینا۔ وہ اس کا کندھا تھپک کے آگے بڑھ گیا۔ اس کا رخ اپنے آفس کی طرف تھا۔ اندر آتے ہی وہ سیدھا میز تک آیا اور الٹا رکھا فریم سیدھا کیا۔ وہ ایک بھوری آنکھوں والی 9 سال کی لڑکی کی تصویر تھی۔ اس کے بال بیربل کے جیسے گھنگریالے تھے، اور اس کے گال میں ایک ڈمپل پڑتا تھا۔ تصویر کے کونے میں قلم سے لکھا تھا، لالی۔